अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ऐवान से अवाम तक मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई 2-3 रोज पहले, जिसमें पहली मर्तबा पाकिस्तान ने खुलकर अपना बयानिया पेश किया है और वो पूरी दुनिया के सामने रख दिया है। बड़ी स्ट्रांग पोजीशन ली है पाकिस्तान ने। DGISPR और शाह महमूद कुरैशी साहब ने जब एक ये मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें भारत का सारा कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया। जितने सबूत उनके पास थे वो सारी दुनिया को सुनवा दिए कि जो ऑडियो क्लिप्स, जो वीडियो क्लिप्स उनके पास मौजूद थे, जिसमें बड़े वाज़ेह तौर पर हमें दिखाई दे रहा था, सुनाई भी दे रहा था कि किस तरह से टेररिज्म जो है वो फैलाया जा रहा है, किस तरह से फंडिंग की जा रही है, किस तरह से डायरेक्शन दी जा रही है, कैसे बताया जा रहा है कि अटैक कैसे करना है। नाम, तारीख और बैंक ट्रांजेक्शन से लेकर जितना कुछ पॉसिबल हो सकता था वो तमाम चीजें जो है वो सारी दुनिया के सामने लाकर रख दी गई हैं। और अब ये बात बिल्कुल खुलकर सामने आ गई है, जो बताया गया कि DIA और रॉ जो है वो मिलकर पाकिस्तान में टेररिज्म को हवा दे रहे हैं, फाइनेंस कर रहे हैं, लोगों को ट्रेन कर रहे हैं और खासतौर पर CPEC को निशाना बनाने के लिए जो इस वक्त हमें सारी सूरत हाल नजर आ रही है उसके हवाले से भी बहुत खुलकर बात की गई। बहुत सारी चीजें हैं जो सामने आई हैं, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि भारत ने ऑब्वियसली उन्होंने डिनाई करना था और उन्होंने कर दिया कि ये पाकिस्तान हमारे ऊपर इल्जाम लगा रहा है, क्योंकि वो जो एक उनका पहले का नैरेटिव आ रहा है जिसमें वो पाकिस्तान को दहशतगर्द करार देते हैं और अपने आप को एक विक्टिम जाहिर करते हैं। जाहिर है कि उनके लिए इसको डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल था। अफगानिस्तान की तरफ से भी इसको डिनाई किया गया। बहरहाल अब सिचुएशन क्या बनने जा रही है आगे, और उसमें जो इंकशाफात हुए हैं वो किस कदर संगीन हो सकते हैं। CPEC को निशाना बनाने के अलावा वहां पर अवामी इज्तिमात के हवाले से भी बात की गई है। खास तौर पर ये नवंबर के हवाले से शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि इसमें किसी शख्सियत को भी निशाना बनाया जा सकता है, अवामी इज्तिमात को भी निशाना बनाया जा सकता है, या कोई भी ऐसी सूरत हाल, कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट की जा सकती है जिसमें पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम हो, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान की बात हो, आज़ाद जम्मू कश्मीर की बात हो या पाकिस्तान की बात हो। अब इसको हमने किस तरह से लेके जाना है, ये सबूत जो इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं और नाकाबिले तरदीद ये सबूत हैं। अब पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं, किस तरह से वो किन किन फॉर्म्स पर इसको लेकर जाएगा और दुनिया को ये बताएगा कि पाकिस्तान जो है वो बड़ा इस वक्त जो पोजीशन उसने ली है वो जारहाना नहीं है बल्कि हकीकत पसंदाना है। एक चीज जो बहुत पहले हो जानी चाहिए थी वो पाकिस्तान की तरफ से आई है। बहुत अहम टॉपिक है और इस पर बात करने के लिए इस वक्त जो शख्सियात मुझे ज्वाइन कर रही हैं उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं अब्दुल्ला गुल साहब, बहुत मारूफ तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। और इनके साथ जावेद जदून साहब मौजूद हैं और बहुत जबरदस्त इनकी ग्रुप है IR के हवाले से, मारूफ तजियाकार हैं। सर आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे शोबे तशरीफ लाने के लिए। और वाया स्काइप जो है हमारे साथ जनरल नईम खालिद लोधी साहब मौजूद होंगे, डिफेंस एनालिस्ट हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि मैं चाहती हूँ कि जनरल नईम खालिद लोधी साहब की तरफ ही चलते हैं। सर सबसे पहले मैं चाहूंगी कि आप ही आगाज कर दें कि ये जो सारे सबूत इस वक्त पूरी दुनिया को हमने दिए हैं और हमने ये बताया है कि हमेशा पाकिस्तान पर इल्जामात लगाए जाते रहे, लेकिन अब सिचुएशन तब्दील हो गई है। पाकिस्तान की लीडरशिप ने ये फैसला जो बहुत पहले हो जाना चाहिए था अब ये लिया है और सारी दुनिया के सामने वो चीजें खोल कर रखनी है कि पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है और भारत क्या कर रहा है, अफगानिस्तान की सरजमीन किस तरह से इस्तेमाल कर रहा है। तो सर मजीद अब हमारा आगे लाया अमल क्या होना चाहिए, किस तरह से हम बावर करवाएं दुनिया को कि पाकिस्तान जो है वो सही है और जो इसकी पोजीशन है वो बहुत सही है। जी बहुत शुक्रिया। पहले तो मेरा ख्याल है कि हमें अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज और फॉरेन ऑफिस को सराहना चाहिए, शाबाश देनी चाहिए कि ये कदम उठाया। हम जानते हैं कि ये मालूमात किसी न किसी तरीके से तो अवाम के पास भी थी, आपके पास भी थी, हमारे पास भी थी, इसलिए कि उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने सर आम खुलकर कहा था कि वो CPEC की मुखालफत करेंगे और $500 बिलियन का जिक्र भी किया था, शायद उसके लिए मुख्तस किए हुए हैं। उसके अलावा उनके वजीर आजम ने बारहा जिक्र किया कि गिलगित बल्तिस्तान के लोग और बलूचिस्तान के लोग हमें पुकार रहे हैं, इस किस्म की बातचीत तो हमें मालूम तो था। लेकिन अब ये एक अब यूँ समझें कि इस तरीके से ये चीजें पेश की गई हैं कि अभी बाकायदा प्रोसिक्यूटेबल एविडेंस है, ये इसको कहीं पर ले जाया जा सकता है। और दो मेरा ख्याल इसकी वजूहत है और कैसे हमें आगे चलना चाहिए, जैसे आपने सवाल पूछा, इसको हमें लॉ की टर्म्स में प्रॉपर कन्वर्ट करके, जो क्या पॉसिबल है, हमें मुख्तलिफ फोरम्स पे लेकर जाना चाहिए। दुनिया के ह्यूमन राइट्स के जो फोरम्स है, काउंटर टेररिज्म के जो फोरम्स है और काउंटर टेररिज्म फंडिंग के जो फोरम्स है लाइक FATF और जनरल असेंबली और UN के जो, उसके अलावा P5 के जो ममालिक हैं
ان کے بہت سارے ملکوں کے اپنے اپنے قوانین بھی ہیں، ان کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے. تو یہ تو باہر ہمیں یہ کام کرنے کا، یہ ضروری کیوں ہوا؟ یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ ان قسم کی معلومات اکثر ملک اوپن کرتے نہیں ہیں. جی بالکل. یہ ایک اس لیے ضروری ہوا جس کا میں نے ذکر کر دیا کہ ہمیں ان پر جانا ہے. ہمیں ڈومیسٹک آڈینس کے لیے بھی ضروری تھا. ہمارے کچھ بہن بھائی یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہائیبرڈ وار کوئی چیز نہیں ہے، یہ ویسے ہی جو نا آرم فورسز نے اپنی چودراہٹ کو بڑھانے کے لیے یہ بات شروع کی ہوئی ہے. تو ان کے لیے بھی میرے خیال یہ ایک آئی اوپنر تھا کہ یہ کیا اس کے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. اور یہ جو جلسے جلوس اور اس قسم کی چیزیں، ان کو بھی ایک کوشن ہے کہ آپ چاہے ٹائمنگ چینج کر دیں، کچھ کر دیں، اس وقت جو ہے یہ خطرہ موجود ہے. تو آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ڈومیسٹک ایک لایا عمل ہے جس کا آپ نے پوچھا، اور ایک انٹرنیشنل لایا عمل ہے جس کا میں نے ذکر کیا. تو یہ مل کر میرا خیال اس کے جو فوائد ہیں وہ حاصل ہوں گے. اب اس کو ہم آگے کیسے پروسیکیوٹ کرتے ہیں، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے. عبداللہ گل صاحب، میجر جنرل بابر افتخار صاحب نے کہا کہ جو کچھ یہ ہو رہا ہے اب اس بات کی ضرورت ہے کہ ہمیں بھارتی دہشت گردی کا مواخذہ کرنا چاہیے. تو سر کس طرح سے یہ مواخذہ ہوگا؟ کیا ہمارا لائحہ عمل؟ میں چاہتی ہوں کہ پہلے ہم تھوڑا سا اپنی اسٹریٹجی کے حوالے سے ہی بات کر لیں، کیونکہ یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ دنیا کو یقین دلانا کہ جب بھارت کی طرف ٹلٹ ہمیں زیادہ نظر آتا ہے تو پھر ہمارے لیے کیا آپشنز ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں، جہاں تک DGICR کا تعلق ہے وہ فوج کے ترجمان ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے جو ایک جوائنٹلی جس میں انٹیلیجنس جو ہے ایجنسیز انوالوڈ ہوتی ہیں، جس میں ملٹری آپریشنز انوالوڈ ہوتے ہیں، وہ سارے مل کے ایک لاہے عمل جو کہ ترجمان کے ذریعے جو ہے وہ بھیجا جاتا ہے. ضرور. تو یہ بڑی ویل ریہرس تھا، اس کو پیچھے کام اس پہ ہوا تھا، ایویڈنس پورا تھا، اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو ہم نے ایک دنیا کے اندر سٹیپ بائی سٹیپ چیزیں چلتی ہیں نا. ابھی جیسے جنرل صاحب نے بولا کہ اب ہمیں اس کو مختلف فورمز پہ لے کے جانا ہے. انٹرنیشنل کورٹ کے لیے خاص طور پہ لیگل ٹیم کا اب جو ہے وہ وجود میں آ جانا وہ بہت ضروری ہے. فورن آفس کے ذریعے ہمیں دوسرے ممالک کے اندر باقاعدہ ہمیں یہ بھی بات کرنی چاہیے کہ بلوچستان میں جو ماضی کی حکومت میں ایک ڈوزیئر باقاعدہ بھیجا گیا تھا یونائٹڈ نیشن کے اندر، اس کا کیا بنا؟ یونائٹڈ نیشن اس پہ ابھی خاموش کیوں ہے؟ لیکن ٹھیک ہے کہ مانتے ہیں کہ ان کا ٹلٹ ہے ٹوورڈز انڈیا، اور چاہے وہ بائیڈن ہوں یا اوباما ہوں یا ٹرمپ ہوں، ان کا ٹلٹ انڈیا کی طرف ہی نظر آیا، اور وہ چائنا کی اپنی ان کی ریزنز ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک مقدمہ ہے، اور اس کو مقدمے کے انداز میں لڑنا پڑے گا. ہمیں وہ لیگل ٹیم کو سامنے لانا پڑے گا. اور نریندر مودی کے اوپر بھی جو ہے، جس نے ڈھاکہ میں کھڑے ہو کے یہ کہا تھا کہ میں جو ہے وہ ایک RSS کا نمائندہ تھا اور میں نے پاکستان توڑنے میں اور بنگلہ دیش بنانے میں کردار ادا کیا، یہ ایک بہت بڑا چارج شیٹ ہے جو اس نے خود ایکسپٹ کیا ہے. اب دوسرا اس کے اندر جو پہلو ہے وہ اس کو لنک کرنا چاہیے اسی ٹیررزم کو کلبھوشن کے ٹیررزم کے ساتھ، اور تاکہ اس کیس کو ہم مزید سٹرونگ کر سکیں. تھرڈلی اس کے اندر جو ہے وہ ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ وکرم سود جو پرانے را کے چیف تھے، جب APS کا واقعہ ہوا تو انہوں نے یہ ٹویٹ کیا، ابھی پاکستان میں میڈیا کو نہیں معلوم تھا، انٹرنیشنل میڈیا کو نہیں معلوم تھا، کہ مور کیجولٹیز اینڈ مور ایکسپلوژنز ایکسپیکٹڈ ان پشاور. اب یہ بات ان کو کیسے پتا چلی؟ اس کے اوپر جو ہے وہ ان کو پوچھنا چاہیے کہ آپ کو کہاں سے یہ بات پتا چلتی ہے. پھر آپ کو یاد ہے کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر انڈیا کے یہ کہہ چکے ہیں کہ وی ول کاز پین ٹو پاکستان. اب وہ یہ کون سی پین ہے؟ یہ وہ تمام ان کا جو ایک نیٹ ورک ہے جو کام، یعنی آپ کھلے عام کچھ بھی کہتے رہیں، آپ تھریٹ کرتے رہیں، لیکن دنیا کو آپ یہ کہیں کہ پاکستان دہشت گردی کروائے. دیکھیں نا، اب وہ نیریٹو، اب جو دہشت گردانہ ان کا ایٹیٹیوڈ ہے جو وہاں اپنا آزاد کشمیر میں بھی، ابھی جو حالیہ شاردا میں کیا، سول کے انہوں نے لوگوں کو نشانہ بنایا، اور اس کے بعد دوسرا ہے ان کا جو مقبوضہ کشمیر میں کر رہے ہیں، جس کے اوپر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی 2 دفعہ جو ہے وہ رپورٹس آ چکی ہیں، اور UN کی رپورٹس آ چکی ہیں جس کے اندر ان کو ہیومن رائٹس وائلیٹر کہا گیا ہے. ان کو کہا گیا ہے کہ انہوں نے دھجیاں اڑا کے رکھ دیں یونائٹڈ نیشن کے قوانین کو، وہ نہیں مانتے. آرٹیکل 370-35A کے بعد انہوں نے بالکل یونائٹڈ نیشن کے ایمبٹ سے ہی باہر نکل گئے. اب یہ ساری چیزیں جو ہیں بھارت کے اندر، اور خود اب RSS کا ٹیررزم جو ہے جس کو باقاعدہ سیفرون ٹیررزم کے نام سے خود CIA جو ہے وہ کہہ رہی ہے، یہ صرف اس ریجن کی حد تک نہیں ہے. نیپال کے اندر انڈیا نے باقاعدہ رائل فیملی کو را نے جو ہے ٹارگٹ کیا اور رائل فیملی کو قتل کروایا. یہ اس کا بعد میں ایویڈنس مل گیا. بھوٹان کے اندر کیا کر رہی ہے؟
श्रीलंका के अंदर क्या कर रही है, जो अपने अंदर लोगों को कत्ल करवा रही है, मावराए अदालत कत्ल करा रही है, पाकिस्तान में करा रही है, सुरगुजीत सिंह, कश्मीर सिंह, ये वो सारी मिसालें हैं जो हिंदुस्तान की मौजूद हैं। जो उनके कुलभूषण है या खुद अभिनंदन जो था, वो एक स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म था, जिसमें उसने सरकारी जहाज इस्तेमाल किया, सरकारी वर्दी पहन के आया, विदाउट जो है वो डिक्लेरेशन ऑफ वॉर आए, और पाकिस्तान की टेरिटरीज के अंदर वो आए, बाकायदा इंटरनेशनल बाउंड्रीज को वायलेट किया 1971 के बाद। और उन्होंने काम क्या किया, और अब जो अफगानिस्तान के साथ बैठ के वो कुन्नड़ के जरिए, और जो वहां अपनी 5 कॉन्सुलेट्स जो हैं उसके अंदर बाकायदा उनके ब्रिगेडियर ऑफिसर्स बैठे, वो क्या कर रहे हैं, वो सारा ये काम कर रहे हैं। देखिए, हमने एविडेंस दे दिया, दिस इज स्टेप 1। स्टेप 2 ये है कि हम उसको इंटरनेशनली लें, और स्टेप 3 ये है कि फिर अगर उनको ताकत से रोकना पड़ता है तो फिर वो हम उसका भी ऑप्शन के लिए भी तैयार हैं, उसको एक्सरसाइज करने के लिए अपनी ऑप्शंस ओपन रखें। ठीक है जावेद जदून साहब, सर इससे पहले पाकिस्तान का कभी इस तरह का स्टैंड सामने नहीं आया, इतनी स्ट्रांग पोजीशन, इतनी डेयरिंग पोजीशन। अब इसका मतलब है कि पाकिस्तान जो है वो फ्रंट फुट पे खेलेगा, पाकिस्तान की पॉलिसी तब्दील हो गई है, इसमें किस हद तक का पॉलिसी की तब्दीली देखते हैं और क्या वजूहत हो सकती हैं उसकी? शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि अगर अब हम खामोश रहेंगे तो बहुत नुकसान होगा। थैंक यू नाहिद। देखिए, जो रॉ का बेसिक रोल है बुनियादी तौर पर अगर आप इस पर नजर डालें तो 1968 में जो रॉ का क़याम आया तो उसका मकसद सिर्फ प्राइमरीली ये था कि पाकिस्तान और चाइना को उन्होंने टारगेट करना था। चाइना जाहिर है उसके बाद एक बहुत बड़ी ताकत बन गया, उनके साथ तो इस वक्त उनकी कोई पैरिटी ना तो कन्वेंशनल वॉरफेयर में है, ना साइकोलॉजिकल वॉरफेयर में है, ना ही वो स्पाई एजेंसीज कोई इस तरह की उनकी पोजीशन है, लेकिन उनका बेसिक जो टारगेट है वो पाकिस्तान रहा। अगर आप थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बताना चाहूंगा, जब 2005-06 में प्रेसिडेंट कारजाई पाकिस्तान आए तो पहली दफा प्रेसिडेंट, उस वक्त के प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने उनको ये पॉइंट आउट किया कि आपने अपने वेस्टर्न बॉर्डर्स पे जो काउंसलेट्स बना रखे हैं वो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान में टेररिज्म को स्पॉन्सर कर रहे हैं। वो पाकिस्तान में टेरर एक्टिविटीज को न सिर्फ फाइनेंस करते हैं बल्कि उनको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जब इत्तेफाक से मैंने ही उनसे क्वेश्चन किया तो मैंने कहा उनका पर्पस क्या है, अगर उन काउंसलेट्स को आपने बनाया जहाँ पे इंडियंस वहाँ पे मौजूद है, तो उनके पास जवाब नहीं था। उन्होंने बड़ा उनका मशहूर कोट था कि दोनों पाकिस्तान और अफगानिस्तान इनसेपरेबल ट्विन्स हैं। तो बताने का मकसद ये था नाइब कि ये एक्टिविटीज आज से नहीं है। अफगानिस्तान में जो हैवी फुटप्रिंट्स अफगानिस्तान के अंदर इंडिया के हैं वो 2002-2003 के बाद से हमने देखे, और अभी क्योंकि हम देख चुके हैं कि कुलभूषण यादव, कमांडर यादव का जो पकड़ा जाना बलूचिस्तान से है और जिस तरह की उनकी एक्टिविटीज पाकिस्तान के अंदर रही, तो ये कोवर्ट ऑपरेशंस जो है वो पाकिस्तान के अंदर आज से नहीं है इंडिया के। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना, पाकिस्तान के अंदर जो टेररिस्ट आउटफिट्स हैं उनको ट्रेनिंग और फाइनेंसिंग वो प्रोवाइड करते चले आए। अगर आप देखिए तो तालिबान के साथ भी उनके लिंकेजेस थे। उसके बाद बलूचिस्तान में जो टेरर एक्टिविटीज हुई जिसमें कमांडर यादव की बड़ी क्लियर आपको इन्वॉल्वमेंट नजर आती है। इवन जब ईरानियन गवर्नमेंट ने उनकी एक छोटी सी कंपनी को जो चाबहार में उन्होंने बनाई उसको इन्वेस्टिगेट किया तो पता लगा उसकी कोई एक्टिविटीज नहीं थी, वो एक कवर था उनके लिए। और अब तो इंडियन मीडिया के जो बड़े जो नाम है मीडिया के अंदर वो एक्सेप्ट कर चुके हैं कि वो सर्विंग ऑफिसर था और नॉट इवन के वो रिटायर्ड बल्कि एक सर्विंग ऑफिसर इंडियन नेवी का। तो पाकिस्तान एक विक्टिम है टेररिज्म का, पाकिस्तान विक्टिम है इस वक्त। हम जानते हैं कि ये अजित डोवल की डॉक्ट्रिन है कि बुनियादी तौर पे पाकिस्तान को कैसे डिस्टेबलाइज करना है, और अनफॉर्चुनेटली आपको मुल्क के अंदर ऐसे एलिमेंट्स मिलते हैं जो इंडिया के साथ जिनकी कोलैबोरेशन भी है, क्योंकि उनके बगैर आप टेररिज्म को स्पॉन्सर भी नहीं कर सकते, टेररिज्म को आप फाइनेंस भी नहीं कर सकते और टेररिस्ट को ट्रेनिंग भी आप नहीं दे सकते। तो अनफॉर्चुनेटली ये देखा जाए तो जो हमारा इंटरनल फैक्टर्स हैं उनको भी नजर में रखना होगा, और जो एक्सटर्नल थ्रेट है उसको काउंटर करने के लिए पाकिस्तान के पास कैपेबिलिटी भी है, पाकिस्तान के पास टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस भी है उसको रोकने के लिए, और उसके पास साइंटिफिक भी है, और मेरा ख्याल इंटेलिजेंस गैदरिंग भी पाकिस्तान की इतनी है। बिल्कुल दुरुस्त टाइमिंग है, और आपने बिल्कुल ठीक कहा, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि अब वक्त है कि हम पाकिस्तान को अब एक ऐसे स्टेज पे देखना चाहते हैं जहां पे वो इंडिया की जो कोवर्ट ऑपरेशन है पाकिस्तान के अंदर उसको दुनिया में ग्लोबली उसको एक्सपोज करना चाहिए। और वो फोरम्स क्या है, वो यूनाइटेड नेशंस है, वो OIC है, इसके अलावा बाकी फोरम्स भी हैं, और पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस अब उसको लीड रोल प्ले करना चाहिए, और पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी है उसको इस बात पे फोकस करना चाहिए कि इंडिया की जो कोवर्ट ऑपरेशन है पाकिस्तान में उनको ग्लोबली एक्सपोज किया जाए।
ٹھیک ہے. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب نے بھی اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے، ماہر افغان امور ہیں. بہت شکریہ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب. سر، افغانستان کا بھی نام جو ہے کچھ کیمپس وغیرہ وہاں پر بھی بتائے گئے ہیں، لیکن بہت زیادہ ہم نے افغانستان کے حوالے سے بات نہیں کی ہے. اور ڈاکٹر موعید یوسف صاحب ایک انٹرویو میں بھی فرما رہے تھے کہ افغانستان کے ساتھ انشاءاللہ ہمارے آگے 6 سے 7-8 مہینوں کے دوران بہت اچھے تعلقات جو ہیں وہ معمول پر آ جائیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں کوئی ہمیں امید کی کرن نظر آتی ہے کہ افغانستان کے حالات پاکستان کے حق میں بہتر ہو جائیں گے. افغانستان کی زمین استعمال ہوتی آئی ہے اور بہت پہلے سے ہوتی آئی ہے، لیکن اب کیا صورتحال تبدیل ہوگی کیونکہ افغان امن میں پاکستان کا کردار بہت اہم ہے؟ دیکھیے، پاکستانی حکام کو پتہ ہے کہ افغانستان کی حکومت کے کچھ حصے، خاص طور پہ جو ان کا خفیہ ادارہ ہے NDS، اور جو ان کی حکومت میں کچھ لوگ ہیں جس طرح امراللہ صالح، وہ پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں اور وہ بھارت کے بہت قریب ہے. لیکن ہم کھل کر یہ بات نہیں کرتے. پاکستان کا رویہ بڑا محتاط رہا ہے. پاکستان کی کوشش ہے کہ تعلقات مزید خراب نہ ہو، بلکہ اس میں بہتری آئے اور ایسا نہ ہو کہ افغانستان مزید انڈیا کے قریب چلا جائے. تو اس لیے میرے خیال میں اشاروں میں بات کرتے ہیں، اور ہم یہ بالکل ہمیں علم ہے اور سب کو پتہ ہے کہ یہ NDS جو ہے اور جو ان کے کچھ لوگ ہیں وہ بالکل یعنی پاکستان مخالف بھی ہیں، طالبان مخالف ہیں، انڈیا کے حامی ہیں. لیکن یہ ہے کہ تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے ہمیشہ پہل پاکستان نے کی ہے. ابھی 4 اہم افغان رہنماؤں کو جو دعوت دی، انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا. محقق آئے، پھر ڈاکٹر عبداللہ آئے، پھر گلبدی نعمت یار آئے، اور پھر ان کے پارلیمنٹ کا 17 رکنی ڈیلیگیشن، ان کے اسپیکر جو ہیں میر رحمان رحمانی کی قیادت میں پاکستان آیا. تو یہ بھی ایک پاکستان کی کوشش ہے کہ جو مختلف افغان گروپ ہیں، رہنما ہیں، ان سے بھی تعلقات بہتر بنائے جائیں. لیکن یہ ہے کہ ابھی تک افغانستان کی جانب سے کوئی اس کا مثبت جواب نہیں آیا. ٹھیک ہے، افغانستان کی طرف سے ابھی کوئی مثبت جواب نہیں ہے، انہوں نے تو ڈینائی کیا ہے اس کو. بہرحال مزید بھی اس پہ بات کریں گے کہ یہ احتیاط صرف ہماری طرف سے ہی ہے یا افغانستان بھی کچھ آگے بڑھے گا. ابھی میں چاہتی ہوں کہ جنرل صاحب کی طرف چلتے ہیں. سر، یہ ساری سچویشن جو ہے، جو چیزیں بتائی گئی ہیں، جو ثبوت پیش کیے گئے ہیں، وہ ایک اور بات ہے کہ ہم ایک علیحدہ چیز ہے کہ ساری دنیا کے سامنے ان کو لے کر بھی جا رہے ہیں، بتا بھی رہے ہیں کہ اصل حقیقت کیا ہے. لیکن اس میں بہت خوفناک چیزیں ہیں. کل عدم تنظیموں کو ایکٹیو کیا گیا ہے، جس طرح سے فائنینسنگ کی جا رہی ہے اور اربوں روپیہ جو ہے وہ بہایا جا رہا ہے صرف پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے. بلوچستان کے حوالے سے بھی بتایا گیا ہے، BLF BLA اور BRA ان کو بھی یکجا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سر، اس کو کتنا سیریس آپ لے رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا ہے اب؟ جی، سیریس تو صاف ہے کہ اس پر تو جتنی بھی گفتگو کریں کم ہے. سیریس تو یہ بہت ہے، بلکہ آپ کو اس کے آثار نظر آ رہے ہیں ڈی اسٹیبلائزیشن کے مختلف طریقے سے، اکانومی میں، انٹرنل ڈس ہارمنی میں، اور بھی اس کے انڈیکیٹرز ہیں. لیکن ہمیں کرنا کیا ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ چیزیں سیکوینشل نہیں ہوتی. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ پہلے ڈپلومیسی کر لیں، اس کے بعد لا فیئر کر لیں، اس کے بعد پالیٹکس کر لیں، اور اس کے بعد ملٹری پر آئیں. یہ چیزیں بیک وقت ہوتی ہیں. تو میں ہمیشہ یہ کہتا رہتا ہوں کہ اگر مثال کے طور پہ ہم اس کو اس طریقے سے دیکھتے ہیں، آپ کے ساتھ اور بڑے اچھے آبزرور بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ ہم دنیا کو باور کرا بھی دیں کہ جی یہ بھارت میں یہ کام کیا ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ کچھ تو خیر ایسے فورمز ہیں جیسے یہ ہیومن رائٹس والا فورم ہے یا کاؤنٹر ٹیررزم والا، ہو سکتا ہے وہاں سے کوئی سرزنش ہو ہندوستان کی. امریکہ کیا کہے گا ہندوستان کو؟ UK کیا کہے گا ہندوستان کو؟ روس کیا کہے گا ہندوستان کو؟ کچھ بھی نہیں. رشیا، جاپان وہ تو نیوٹرل ہیں آپ کو خوش کرنے کے لیے. تو لا فیئر تو اس کے ساتھ مل گیا چلے. یہ اب یہ ہے کہ پالیٹکس میں ہم نے ایک کام کیا ہے کہ جیسے ہم اس کو صوبے کا اسٹیٹس دے رہے ہیں گلگت بلتستان کو پروویژنل، اسی طریقے سے میرے اپنے خیال میں آزاد کشمیر کو بھی پروویژنل اسٹیٹس دینا چاہیے. اور جب آپ پروویژنل کہہ دیں تو وہ سارے جو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ تو ہم نے پھر وہی کر لیا جو ہندوستان چاہتا ہے. وہ کیسے کر لیا؟ ہندوستان وہ انتخابات کروا سکتا ہے، ہم انتخابات بھی کرواتے ہیں. گو کہ UN کہہ رہی ہے کہ انتخابات جو ہے نا وہ پلیبیسائٹ کا نعم البدل نہیں ہے، تو ہم UN کو کہتے ہیں کہ آ کے پارشل پلیبیسائٹ کرا لیں. اگر یہ نہیں وہ مانیں گے، جو کہ نہیں مانیں گے، کیونکہ ہندوستان نہیں مانے گا، ہم کہہ سکتے ہیں جی ہم ریفرینڈم کرا لیتے ہیں.
تو میرا خیال ہے کہ ہمیں پولیٹیکلی، اور یہ ہم شملہ معاہدہ منسوخ کر دیں، تو پولیٹیکلی ہمیں بہت کچھ کرنا ہے جو ہم نے نہیں کیا ہے. گورنمنٹ ان ایگزائل بن سکتی ہے اور بہت ساری وہ کہ یہ ساری چیزیں کنٹروورشل ہیں، بات چیت ہو سکتی ہے. ملیٹیرلی کلبھوشن ادھر کیا کر رہا تھا، یہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے جی. تو بات یہ ہے میری بہن اور جو میرے ناظرین ہے کہ ہر جگہ دفاعی انداز اختیار کرنا بعض اوقات بہت قیمتی ثابت ہو جاتا ہے، جان کے سلسلے میں بھی اور مال کے سلسلے میں بھی. آپ کو تھوڑا سا اپنا اگریسو ایٹیچیوڈ کرنا پڑے گا، جیسے جوں کو جیسا منہ ویسا تھپڑ، یعنی کہ جو وہ ہمارے ساتھ کریں وہی ہمیں ان کے ساتھ کرنا چاہیے. اور ہم یہ جو ہے نا یہ تو بہت ضروری ہے کہ ہم ڈپلومیسی کے فیلڈ میں اچھا کام کر بھی رہے ہیں سینئر کرتے بھی رہے، اور لا فیلڈ میں ہمیں یہ بہت کچھ کرنا ہے. کچھ میں نے آپ کو پالیٹکس میں بتایا کہ ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اور ملٹری میں جب میں یہ نہیں کہتا کہ آپ جنگ کریں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ سب کچھ کریں وہ جو ہمارے ساتھ کر رہے ہیں، اور ہم ان کاموں میں برے نہیں ہوں گے ثابت اگر ہم یہ کرنا چاہیں. تو یہ میرا تو یہ نظریہ ہے کہ جب تک آپ ایک ہول آف اے نیشن اپروچ نہ ہو، ہر شعبے میں آگے نہ بڑھیں، تو آپ ان کے اوپر وہ پریشر نہیں ڈال سکتے. وہ دنیا کے پریشر میں آ کے اپنا رویہ نہیں بدلیں گے. وہ بڑا ملک ہے، دنیا ایسا پریشر ڈالے گی بھی نہیں، چاہے آپ ان کو بالکل سورج کی طرح دکھا دیں کہ یہ انہوں نے خرابیاں کی ہیں. جی ٹھیک ہے. عبداللہ گل صاحب، کس قسم کے جارحانہ مزید اقدامات جو ہیں ہو سکتے ہیں جو کہے جا رہے ہیں؟ لوگ پہلے ڈیمانڈ بھی کر رہے تھے، لیکن یہ بھی ایک چیز سوچنے کی ہے کہ یہ اسی گورنمنٹ میں ہوا. ہم نے دیکھا کہ یہ عمران خان صاحب کی حکومت میں ہوا ہے، یا ایک ہمیں کوئی سول ملٹری کوہرنس بہت اچھا نظر آ رہا ہے کہ اس وقت جو ساری سچویشن ہے کہ یہ سب چیزیں کبھی اس طرح کھل کر بیان نہیں کی گئی ہیں. اس پر حیران ہیں لوگ، بھی حیران ہیں. اس سے پہلے کبھی اس پر آواز بھی نہیں اٹھائی گئی. تو اب مزید کیا جارحانہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک تعلق ہے اس طرح سے جارحانہ ایٹیچیوڈ جو تھا وہ ماضی میں رہا بھی نہیں نا، انڈیا کی طرف سے بھی تو نہیں رہا. انڈیا بھی تو اب جب اینیکس کیا اس نے کشمیر کو 5 اگست کے بعد، تو پھر ایکسٹرا آرڈنری سچویشن تھی، ایکسٹرا آرڈنری گورنمنٹ نے میجرز بھی لیے. یہ انڈاؤٹیڈلی کہ گورنمنٹ نے اپنا، تو یہ مودی صاحب کی پالیسیز ہیں، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے دور حکومت میں یہ چیزیں زیادہ خراب ہو رہی ہیں؟ انتہا پسندی دیکھیں، بی جے پی کی ایک سوچ ہے، اور چانکیہ کی سوچ کو، اور جو ایک آپ نتھو رام گوڈسے کی سوچ جو ہے، جس کو بنیادی طور پہ گوڈسے نے تو قتل کر دیا تھا گاندھی کو، اور گاندھی کو قتل کرنے کا نہیں، اصل میں مقصد یہ تھا کہ گوڈسے نے اس نظریے کو قتل کیا تھا. اور آج وہ نتھو رام گوڈسے کے مجسمے جو ہے وہ انڈیا میں آویزاں ہو رہے ہیں اور گاندھی کے اتارے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک پیراڈائم شفٹ ہے وہاں، اور وہ سوچ جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے، وہ ایک کم طبقے کے جو ہندو ہیں، ہمارے ہاں تو نہیں سمجھا جاتا لیکن ان کے مذہب کے مطابق اس کو جو وہ لوگ ہیں وہ بھی ان کے لیے جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے. ابھی پاکستان سے جو لوگ گئے بیچارے ہندو تھے، برادری ہماری جو مسلم پاکستان میں رہتے تھے، ان کو قتل کر دیا، ان کے متعلق کوئی بات نہیں پوچھ رہا. دیکھیں، ہم بندے ہیں ان جیسے، جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. ہمیں بھی اب افینسو ڈیفنس پالیسی کے اوپر جانا چاہیے، نہ کہ ڈیفینسو ڈیفنس کے اوپر. دیکھیں، آپ کشمیر پہ دیکھیں، ہم نے دنیا کو جا کے باور کرایا، پرائم منسٹر نے جو ہے بہت اچھے طریقے سے ہمارا کیس لڑا، یونائٹڈ نیشن میں دیگر فورمز کے اوپر گئے. ماضی میں مجھے یاد ہے کہ پچھلی حکومت کے اندر بھی 22 ممالک کا دورہ کیا گیا، کمیٹیاں گئیں، مشاہد حسین سید صاحب جو ہے وہ بھی اس کو لیڈ کر رہے تھے. کیا بنا؟ کیا دنیا نے ہمارا نیریٹو جو ہے، کیا اب آپ مجھے بتائیں، کیا ہم بتائیں گے دنیا کو کہ کشمیر کا کیس کیا ہے؟ کیا ان کو نہیں معلوم؟ کیا 1948 میں اور 12 جو 18 ریزولوشنز پاس ہوئے، کیا دنیا نے اس کے اوپر مہر نہیں لگائی تھی؟ کیا ان کو نہیں علم؟ بالکل ان کو معلوم ہے. تو پھر وہ جان بوجھ کے اندھے بن رہے ہیں. کیا رشیا آپ کے لیے، جس طرح جنرل صاحب نے بھی بات کہی، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ کہتا ہوں کہ جیسے عبوری صوبہ کی بات کہی ہے کشمیر کے لیے، میرے خیال میں یہ ریفرینڈم اگر کروایا جائے تو زیادہ بہتر ہے. کشمیری قوم بیٹھی ہے، اس کے بعد جو بھی ایکشن اگر لینا ہے، اگر ہم آؤٹ آف دا وے جا کے کروائیں گے تو پھر میرے خیال میں ہم کافی انٹرنیشنل جو قوانین ہیں ان کو وائلیٹ شاید نہ کر پائیں. یہ ایک لیگل ایکسپرٹ ہی بتا سکتا ہے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں بنیادی حقوق لوگوں کو دینے ہیں، اور انڈیا کا جو نیریٹو بلڈ اپ ہو رہا ہے، اور خاص طور پہ جو آزاد کشمیر کے اندر لوگوں کے مائنڈ سیٹ کو جو ہے وہ ڈسٹرب کر رہے ہیں. بلوچستان کے اندر آپ نے بھی ذکر کیا، کیا نریندر مودی نے لال قلعے پہ کھڑے ہو کے بلوچستان کی بات نہیں کی؟ کیا ایک بلوچ چینل جو ہے پورے انڈیا میں ایک بلوچ نہیں ہے، تو پھر بلوچی چینل جو ہے ریڈیو پہ کیا چل رہا ہے، کس کے لیے چل رہا ہے، کیوں چل رہا ہے؟
ہندوستان نے $4.2 بلین کی انویسٹمنٹ افغانستان میں کیوں کی؟ 5 قونصل خانے جو ہے وہ کتنے لوگ ان کے ٹریول کر رہے ہیں؟ 5 قونصل خانے کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں، ایمبیسی بیٹھی بھی ہے، وہاں سے دہشت گردی ہوتی ہے۔ کیا مجبوری پڑ گئی؟ کیا استاد ایسی اس وجہ سے کہ وہ آپ کو سینٹرل ایشیا سے ایکسیس کو روکنا چاہتے ہیں، اور انٹرنیشنل ہیجمونک پاورز جو ہیں ان کو معلوم ہے کہ چائنا کو کرٹیل کرنے کے لیے وہ اگر افغانستان کو پرامن نہیں رہنے دیں گے تو سینٹرل ایشیا تک ایکسیس نہیں ہوگی، پاکستان کی معاشی ترقی، چین کی معاشی ترقی جو ہے وہ اس تک ایکسیس نہیں کر پائے گی۔ اس لیے اب آذربائیجان کے ساتھ جو ہوا وہ کیا ہوا؟ کیونکہ دنیا میں اب تقریباً 90% جو آئل ریزروز ہیں وہ تو آذربائیجان کے پاس رہ جائیں گے 2020 کے بعد۔ یہ سارا گیم پلان کیوں کیا جا رہا ہے؟ تاکہ پاکستان جو کہ ایک نیوکلیئر کنٹری ہے اس کو آئسولیٹ کیا جائے چاروں طرف سے۔ ہمیں اس گیم کو جو اندر کھیلی جا رہی ہے پاکستان کی سرزمین سے، اس سے باہر نکلنا پڑے گا۔ اس کو وی شوڈ ٹرن دا ٹیبلز اپون دیم۔ اب ہمیں یہ ان کے اوپر گیم الٹنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے، میں اسی پوائنٹ پہ مزید تھوڑی سی بات کر لیتی ہوں کہ گیم کیسے الٹی جا سکتی ہے۔ جاوید صاحب، سر جب ہم پوری دنیا کو انوالو کرنے کی بات کرتے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کی بات کرتے ہیں، تو گن لیں کہ کتنے لوگ ہیں جن کو ہم اپنی طرف کرنا چاہتے ہیں۔ چائنا اور ٹرکی کی بات کر لیں، وہ آپ کے ساتھ ایک ہمدردی کا ایک رویہ رکھیں گے، لیکن پھر بھی چائنا کی $90 بلین کی وہاں پہ انویسٹمنٹ ہے، اتنی ٹریڈ ہے، ٹریڈ والیوم بہت زیادہ ہے ان کا۔ ٹھیک ہے، سی پیک ان کے مفاد میں ہے، اس میں ظاہر ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ باقی ملکوں کو دیکھ لیں، آپ برطانیہ کو دیکھ لیں، امریکہ کو دیکھ لیں، آسٹریلیا کو دیکھ لیں، کینیڈا کو دیکھ لیں، کون ہمارے لیے کھڑا ہوگا، کون ہمارے لیے آواز اٹھائے گا؟ پرو انڈیا آپ کو نظر آتے ہیں۔ رشیا، جاپان دیکھ لیں، وہ نیوٹرل ہوں گے، ظاہر ہے کہ وہ آواز نہیں اٹھائیں گے۔ تو سر اس سینیریو میں کیا کیا جائے؟ بالکل آپ کے کامنٹس بالکل ٹرو پرسپیکٹو میں ہیں کہ اس وقت کی جو گلوبل فارن پالیسی ہے وہ بیس کرتی ہے اکنامک انٹرسٹ کو بیس کرتی ہے، اور آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا جس انداز کی انویسٹمنٹ چائنا کی انڈیا کے اندر موجود ہے، ان کی اپنی کانفلکٹ ضرور ہیں، ان کے بورڈر ڈسپیوٹس ہیں، وہ اپنے طور سے اس کو ہینڈل کر رہے ہیں، لیکن ان کی اکنامک کوآپریشن تو ان کی جاری ہے۔ آپ کا کوشچن یہ تھا کہ ہمارے پاس آپشنز کیا ہیں؟ بالکل دیکھیں، جب کچھ اپالوجسٹ یہ بات کرتے ہیں کہ افغانستان کے اوپر اگر ہم کوئٹ پرو کو کی پالیسی اڈاپٹ کرتے ہیں وہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہو جاتی ہے۔ ہم پاکستان امریکہ کو ایکسٹریکیٹ کرنا چاہ رہا ہے، جب امریکہ وہاں پہ ہم اس کو فیسیلیٹیٹ وہاں پہ کر رہے ہیں، لیکن ہم نے وہ کنڈیشنز نہیں رکھی ہیں امریکہ کے سامنے کہ اگر آپ کو ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، آپ کو ایکسٹریکیٹ کرتے ہیں، ایک آنریبل ایگزٹ دیتے ہیں افغانستان سے، تو واٹ از ان اٹ فار پاکستان؟ کیونکہ جب آپ وہاں سے ایگزٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے ہیوی جو فٹ پرنٹس ہیں افغانستان کے اندر، وہ پاکستان کے لیے فیوچر میں ایک بہت بڑا ڈینجر ہے۔ تو کیا ہم یہ کنڈیشن نہ رکھیں امریکہ کے سامنے کہ اس سے پہلے کہ آپ وہاں سے کٹ لوز اینڈ رن فرام افغانستان، تو آپ کو چاہیے کہ جو انڈین فٹ پرنٹ ہے افغانستان کے اندر اس کو آپ منیمائز کریں، کیونکہ ہم 2 فرنٹس پہ اپنے ٹروپس کو ہم پھیلا نہیں سکتے۔ ایسٹرن فرنٹ پہ ہم کو تھریٹ ہے، ویسٹرن فرنٹ ہمارا انسیکیور ہے، تو میرا خیال ہے کہ بڑا کھل کے ہم کو، کیونکہ نیشنل انٹرسٹ ہر ملک کی سپریم ہوتی ہے، ہماری نیشنل انٹرسٹ کسی بھی ملک کی انٹرسٹ سے وہ ظاہر ہے میرا خیال ہے سب سے آگے آتی ہے۔ افغانستان کے ساتھ ہمارے ریلیشنز ہیں، برادرلی ریلیشنز ہیں، مگر اس کا مطلب یہ قطعی نہیں ہے کہ افغانستان کے ایکسپنس پہ ہم اپنی انٹرسٹ کو سیکریفائز کریں، کیونکہ اس وقت یورپ کو وہاں پہ اپنے ٹروپس کو نکالنے، جو ان کے الائڈ ٹروپس ہیں وہ نکلیں گے، وہاں سے امریکہ نکلے گا، تو اس کے بعد جو افغانستان میں ٹرمائل آتا ہے اس کا امپیکٹ ڈیپ ہوگا پاکستان کے اندر بھی۔ اگر افغانستان ڈی اسٹیبلائز ہوتا ہے تو پاکستان کے اندر اس کا نیگیٹو افیکٹس تو میرا خیال ہے قدرتی بات آئیں گے۔ تو کیا ہم اس کی پیش بندی کر رہے ہیں؟ کیا ہم کو چاہیے کہ ہم امریکہ کو بلینک چیک دے دیں اور مکمل تعاون کے ساتھ ان کو وہاں سے نکلنے کی ہم ایک روٹ پرووائڈ کر دیں، سیف ایگزٹ دے دیں، اور اس کے بعد سارے کا سارا جو ڈیبری گرنا ہے وہ پاکستان کے اوپر آنا ہے؟ اٹ از آئی تھنک اباؤٹ ٹائم کہ پاکستان کو کھل کے واشنگٹن سے بات کرنی چاہیے کہ اگر آپ ہم سے مدد چاہتے ہیں، ہم سے اسسٹنس چاہتے ہیں، تو یہ کنڈیشنل ہوگا کہ آپ انڈیا کا جو فٹ پرنٹ ہے وہاں پہ اس کو آپ منیمائز کریں۔ 1 2 آپ یہ دیکھیں کہ ابھی جو ڈیفنس پیکٹ ہوا امریکہ کے درمیان میں اور انڈیا کے درمیان میں، آپ الٹیمیٹلی دیکھیں گے تو یہ تھریٹ چائنا کے لیے نہیں ہے، پاکستان کے لیے، کیونکہ چائنا اس وقت ایک بڑی ملٹری پاور بھی ہے، اکنامک پاور بھی ہے۔ تو فیوچر آپ دیکھیں انڈیا کی جو ٹروپ ڈپلائمنٹ ہے اس کا 70% ڈپلائمنٹ پاکستان کے اگینسٹ ہے۔ اگر چائنا بڑی تھریٹ ہوتا ہے تو وہ ڈپلائمنٹ چائنا کے اگینسٹ ہوتی۔
उनकी सारी की सारी आप देखें, उनकी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस आप देख लें, उनकी एयर पावर आप देख लें, 70 से 75% पाकिस्तान के खिलाफ डिप्लॉयड है। तो किसी भी तरह का जो डिफेंस पैक्ट है बिटवीन वाशिंगटन और न्यू दिल्ली, उसका मेरा ख्याल है जो नेगेटिव इम्पैक्ट आता है वो पाकिस्तान के ऊपर। इस रीजन में अगर आपने बात की है पाकिस्तान की कि अमेरिका के हवाले से इस वक्त जो पाकिस्तान इस सारे प्रोसेस में जो मदद कर रहा है, असिस्टेंस कर रहा है, तो क्या हम इस पोजीशन में हैं कि इस कदर खुल के हम बात कर सकेंगे? जो बाइडेन के हवाले से अगर हम बात करें आने वाले दिनों में, वो इस को क्योंकि हमारी जो जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन इस वक्त है, हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। ठीक है, हमको चाहिए कि हम अपनी इस जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन की स्ट्रेंथ को अपने हक में, अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करें। और आप देखें माजी में भी अमेरिका, देखें अगर अमेरिका चाइना की कंटेनमेंट पॉलिसी की तरफ जाता है तो आप देखें इस रीजन में पाकिस्तान का जो रोल है उसको आप माइनस नहीं कर सकते। अमेरिका किसी भी सूरत में पाकिस्तान को इस रीजन में इग्नोर नहीं कर सकता, लेकिन हमें उनको ये बावर कराना होगा कि आप ये जो रिलेशंस आप बना रहे हैं, हमें इस पे एतराज तो नहीं है, लेकिन वो जब रीजन के अंदर मिलिट्री बैलेंस ऑफ पावर डिस्टर्ब होगा तो ये पाकिस्तान के लिए बड़ा मेजर कंसर्न है, और ये कंसर्न हमको वाशिंगटन को कन्वे करना चाहिए। और हमें, मेरा ख्याल है इस वक्त इट इज अबाउट टाइम कि वाशिंगटन को ये भी कन्वे कर देना चाहिए कि अगर आपके मिलिट्री रिलेशंस इसी रफ्तार से बढ़ते रहे, हमारे लिए बड़ा मुश्किल होगा कि हम अफगानिस्तान में आपको फैसिलिटेट करें। ठीक है, मैं चाहती हूँ रहीमुल्लाह यूसुफ सर, वही साहब सर, आप इस बात पे भी कमेंट कर दीजिएगा कि पाकिस्तान की इस वक्त जो पोजीशन है आपको इतनी मजबूत, इतनी स्ट्रांग नजर आ रही है कि अफगान अमल ये सारा जो इस वक्त हो रहा है, ये सारा प्रोसेस कि हम अगर फैसिलिटेट करते हैं तो वाशिंगटन को हम 2 टोक अंदाज में अपना पैगाम दे सकते हैं। प्लस मुझे ये बता दीजिएगा अफगानिस्तान के हवाले से जो हम पहले भी बात कर रहे थे कि हम तो बहुत मोहतात रवैया इख्तियार करते हैं, हमने तो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बहुत कुल के बात नहीं की है अफगानिस्तान के हवाले से, तो हमें जो एक्सपेक्टेशंस अफगानिस्तान से है, क्या वहां पर भी कोई अंडरस्टैंडिंग है इस किस्म की? नहीं, मेरे ख्याल में वो अंडरस्टैंडिंग नहीं है जो हम चाहते हैं, और वहाँ पे तो इसके लिए सर, इसके साथ ही बल्कि मैं ये चाहूंगी कि आप ये भी बता दीजिए कि इसका हल क्या है, किस तरह से वो अंडरस्टैंडिंग जो है वो क्रिएट की जा सकती है, हमारे पास इस हवाले से क्या ऑप्शन है? देखिए, वो तो जाहिर है कि हमारे काफी इख्तलाफात हैं, काफी मसाइल हैं, बिल्कुल उनको हल करने की कोशिश करनी चाहिए। और फिर ये है कि अगर ये अमल का जो प्रोसेस है इसमें जो हमारा किरदार है बड़ा वाज़ेह है, लेकिन अगर ये अमल की कोशिश कामयाब हो गई और पाकिस्तान का इसमें अहम रोल रहा तो फिर पाकिस्तान की साख पहले ही काफी बेहतर हुई है दुनिया में। अगर अफगानिस्तान में नहीं हुई, अफगान हुकूमत उसको नहीं मानती, लेकिन दुनिया तो मानती है। तो ये मजीद अगर कोई कामयाबी मिले और ये अमन मुज़ाकरात दोहा में कामयाब हो गए तो फिर पाकिस्तान के लिए मेरे ख्याल में अफगानिस्तान में मजबूत जज्बात सामने आएंगे। अलबत्ता ये है कि हमें ये ध्यान में रखना चाहिए कि वहाँ पे ऐसे लोग होंगे हमेशा के लिए, चाहे हम अमन के लिए कोशिश करें, चाहे हम उनको तजारत में काफ़ी ताउन करें, अफगान ट्रांजिट ट्रेड में, बायलैटरल ट्रेड में, फिर भी वहाँ पे कुछ लोग ऐसे होंगे जो पाकिस्तान मुखालिफ हैं, पहले भी थे, अब भी हैं और आइंदा भी होंगे। तो ज़ाहिर है हमें कोशिश तो करनी पड़ेगी, हम कर भी रहे हैं, लेकिन ये आसान नहीं है क्योंकि इतना पैसा आ गया बाहर से अफगानिस्तान में और इतने वहाँ पे इंडिया से लेके अमेरिका तक और फिर ईरान और सऊदी अरब और तुर्की और कौन इन सब के वहाँ पे मोरे हैं, इनके वहाँ पे लोग हैं और फिर ज़ाहिर है ये जो अफगान है ये उनकी तरफ देखते हैं, उनके इशारों पर काम करते हैं। हमारे भी लोग हैं, लेकिन ये है कि हमारे लोग जो है वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है। तो मेरे ख्याल में ये काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, ये आसान नहीं होगा। ठीक है, सही है। जनरल साहब, सर एक तो कटअफ पे असरदार होने की बहुत ज्यादा कोशिश जो है वो भारत कर रहा है, और अब जो कलदम तंजीमों वाली जो बात अब इस वक्त सामने आई है तो पाकिस्तान ने बता दिया है कि असल तो इसके पीछे इंडिया है। पाकिस्तान तो कोशिश कर रहा है कि इनको साइड पे करे और अपने मामला जो है वो बेहतर करे। एक तो इस पे मैं चाहूंगी कि आप जरा रोशनी डाल दें, और दूसरा ये कि क्या हमारे हिसाब से हम ये कहते हैं कि हमारे पास जो सबूत हैं वो बड़े ठोस सबूत हैं, बड़ी मजबूत एविडेंस है, तो सर क्या इन सबूत
सबूतों को लेकर जब हम इंटरनेशनल फॉरम पर जाते हैं कहीं, कोई कन्विक्शन हो सकती है? इंडिया ने भी बहुत बड़ा शोर किया था, लेकिन अजमल कसाब के अलावा कोई और नहीं हो सका। 9/11 के बाद भी बड़ा शोर शराबा हुआ उसामा बिन लादेन के हवाले से भी, लेकिन उन सबूतों को उस तरह से माना नहीं गया। हमारी पोजीशन क्या है इस वक्त एग्जैक्टली? देखिए, काबिज तो पूरी करनी चाहिए कानूनी तौर पर, डिप्लोमेटिक तौर पर, लेकिन 2-3 बातें हमारे ذہن में होनी चाहिए कि एक तो ये दुनिया कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है जी। ये सबके लिए बराबर मौके फराहम नहीं करती। यहाँ पर कोई इंटरनेशनल कानून का ऐसा दौर दौरा नहीं है कि तमाम ममालिक के ऊपर एक ही तरीके से वो उसका वो होता हो, तो इतलाक होता हो। तो इस लिहाज से कोशिश करनी चाहिए, लेकिन FATF यकीनन एक पॉलिटिकल टूल है बड़ी ताकतों के पास, तो उन्हीं के ईमा पर ये हो सकता है। चीन चूंकि वहां पर शामिल है और कुछ ऐसे हमारे दोस्त ममालिक हैं, हमें कोशिश जरूर करनी चाहिए। मैं लेकिन बुनियादी बात का जिक्र करना चाहूंगा जी जी। ये जो ताल्लुकात हैं हमारे फॉर एग्जाम्पल अमेरिका के साथ, इसके 2-3 हो सकते हैं जहते और तरीके। एक तो ये है कि स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात, वो तो नहीं है क्योंकि उनके स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हिंदुस्तान के साथ हैं। उसके बाद हो सकते हैं ट्रांजैक्शनल, कि एक हाथ लो दूसरे हाथ दो। हम उससे भी जरा नीचे हैं क्योंकि हम मेरा ख्याल खिदमत ज्यादा कर रहे हैं और हमें इन रिटर्न जो है कम मिल रहा है, जैसे आपने भी बात की, रहीमुल्लाह यूसुफ साहब ने भी बात की। और तीसरा ये होता है कि खौफ की फिजा में किसी की खिदमत करना। तो मैं समझता हूँ कि ये तीसरा जो है इसमें हम ज्यादा मुब्तला हैं। उन्होंने हमें FATF, आपकी कमजोर मईशत, आपका ये फलाना और आपके ऊपर कर्जे और IMF, और उन्होंने आपको डरा धमका कर जो है ना एक लाइन पर लगाया हुआ है और अब लगे हुए हैं, और मेरा ख्याल है तकरीबन आप फ्री खिदमत कर रहे हैं। ये जो बात हो रही है, अभी हो रही थी अफगानिस्तान की और सब की, अफगानिस्तान में मैं ये मानता हूँ ये बयानिया कोई बुरा नहीं है जब हम कहते हैं कि हमारे कोई फेवरेट्स नहीं है, लेकिन मैं हैरान होता हूँ इस बात पर कि जिन लोगों ने आपके खिलाफ लगातार एक हाथ खड़ा किया और मदद करते रहे रॉ की, और आपके खिलाफ ये अपने जमीन इस्तेमाल करवाते रहे, वो भी आपके लिए बराबर हैं, और जिन्होंने आपके साथ कुछ नहीं किया वो भी आपके लिए बराबर हैं। तो मर्जी है भाई, मुझे नहीं पता ये किस किस्म की डिप्लोमेसी है। तो बात ये है कि जब तक आप अपनी इज्जत खुद नहीं करेंगे, कोई आपकी इज्जत नहीं करने वाला, और जब तक आप अपना खौफ ज़हन से नहीं निकालेंगे, वो मैं ये कहा करता हूँ कि जिस दिल में अल्लाह का खौफ ना हो वहाँ दूसरे खौफ जगह बना लेते हैं। तो ये खौफ, ये मईशत का खौफ और ये दूसरे दुनियावी खौफ, ये होने चाहिए अपने। मैं आपको छोटी सी बात करता हूँ कि अगर मिसाल के तौर पे हमें पता है कि कश्मीरी हमारे भाई हैं, वहां पर हमारी बहनें हैं, वहां पर जो कुछ उनके साथ हो रहा है, हम खुद तो कुछ ना करें और पड़ोसियों को कहें और मोहल्लेदारों को कहें देखो यार उनके साथ क्या हो रहा है और आके कुछ करो, वो पूछेंगे भी तुम क्या कर रहे हो। तो इससे बढ़कर और मैं क्या बात करूं। ठीक है अब्दुल्ला गुल साहब, जनरल साहब ने तो बड़े वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा कि जब तक हम खुद नहीं करेंगे, खुद ज्यादा जारहाना अंदाज में हम काम नहीं करेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब इस गुफ्तगू में मैं चाहती हूँ कि हम जरा कश्मीर को भी शामिल कर लेते हैं कि इस वक्त जो कश्मीर में हालात हैं, अभी पाकिस्तान जो पोजीशन ले रहा है, क्या उसका इम्पैक्ट वहां पर आ सकता है? कुछ वहां पर हमें बेहतरी नजर आती है। पाकिस्तान, इससे पहले आपने भी जिस तरह से फरमाया कि इमरान खान साहब तो बड़े वाज़ेह अंदाज में हर फोरम पर जो है वो वकालत कर रहे हैं, वो कहते हैं बाकायदा तौर पर मैं एम्बेसडर हूँ, मैं वकील हूँ इनका। तो कश्मीर के हवाले से कुछ आइंदा आने वाले दिनों में हम ये समझें कि वहां पर भी हमारी कुछ स्ट्रॉन्ग पोजीशन, कुछ बेहतरी वहां पर आ सकती है। देखिए, वो अगर बुनियादी हम तौर इसी पॉलिसी को लेकर चलें, देखें जो असल में एग्रेशन क्यों आता है, एग्रेशन तब आता है जहां कहीं उनको कोई वीक स्पॉट नजर आता है। अगर कुलभूषण यादव को उस वक्त फांसी दे दी जाती, जबकि उस वक्त ये हो रहा था कि जनरल राहील शरीफ साहब जिसको भी फांसी का ऑर्डर देते थे उसको अगले दिन या एक हफ्ते के अंदर या उसी सुबह फांसी हो जाती थी। माजी की हुकूमत ने ये डिले क्यों किया? मेरे ख्याल में ये क्रिमिनल एक्ट था। नतीजा ये हुआ कि सुषमा स्वराज ऑन रिकॉर्ड हैं जब उन्होंने कहा कि भारत माता का बेटा है कुलभूषण, एंड हम इसके लिए हर सतह पे जाएंगे, और वो गए। नतीजा ये हुआ कि कुलभूषण को फांसी नहीं मिली, और रोजाना एग्रेशन जो है, वीकनेस ने एग्रेशन को इनवाइट किया। सही है। और कंसेशन तब आता है जब आप कॉन्फिडेंट होते हैं तो कंसेशन देते हैं। फियर की बुनियाद के ऊपर आप पॉलिसी नहीं बनाते। माजी में आपके ऊपर FMTC था, आप पे CTBT था, आपके ऊपर प्रेसलर तरमीम थी, आपके ऊपर सिमिंगटन जो है वो तरमीम थी। तो क्या पाकिस्तान ने न्यूक्लियर नहीं बनाया, या पाकिस्तान उनसे दब गया, या इंडिया की कभी इतनी मजाल हो गई? देखिए, हमें जो है वो इस
سوچ سے، کیونکہ اب جو کشمیر کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ جو آزاد کشمیر ہے اس کے اندر آپ دیکھیں کہ عوام کے اندر جو اب ظاہر ہے یہ گولہ باری جو ہو رہی ہے اس کا ایک اثر تو آ رہا ہے نا. نیلم ویلی جو ہے پچھلے 9 مہینے سے تقریباً بند پڑی ہوئی ہے، اور یہ بالکل 18 کلومیٹر کا ایریا ہے جو بالکل بند پڑا ہوا ہے، اور وہ یہاں سے لے کے کیل تک اور درمیان میں شاردا 8 مقام، یہ سارا جو علاقہ جو ہے، اور کیرن، یہ سارا وہ سیکٹرز ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو سٹانس ہے دنیا کے سامنے وہ میرے خیال میں لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. اب نیکسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ ابھی ہمیں کچھ ڈیٹس جو ہے دے دینی چاہیے ہے، اور جنرل صاحب کیونکہ جانتے ہیں اس چیز کو، جاوید صاحب بھی جانتے ہیں، ملٹری پوسچرنگ کی ضرورت ہے. آپ تھوڑا سا ان کو جو ہے بتائیں، کیونکہ اب جو میری اطلاعات ہیں، اور یہ دونوں بہت ہی سینئر لوگ ہیں، بلکہ رحیم اللہ صاحب بھی موجود ہیں، وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ اس ٹائم پہ ڈمپنگ کر رہے ہیں انڈیا. ڈمپنگ کیوں کر رہا ہے؟ لے روڈ اس نے بند کر دی ہے سیولین لوگوں کے لیے، وہ فوجی گاڑیوں میں لا کے اسلحہ بھرے چلا جا رہا ہے. اس کے کیا ڈیزائنز ہیں؟ وہ جو ریفل جیٹس آ رہے ہیں، اور وہ اسی طریقے سے S-400 میسائلز آ رہے ہیں، یہ بیکا کا ڈیل انہوں نے کی ہے. مطلب ہمارا تو اب کوئی فضا جو ہے وہ سازگار ہی نہیں رہی، ہر چیز وہ سن سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ فائنینشلی ان کو باقاعدہ لیا جائے اور ان کو سکویز کیا جائے، بتایا جائے دنیا کے اندر کہ فائنینشل ان کے اوپر سینکشنز لگائی جائیں انڈیا کے ساتھ، اور اسی طریقے سے ڈیفنس اکوپمنٹ کی خریداری پہ ان کے اوپر سینکشنز لگائی جائیں، اور یہ ان کے وہ ریزنز ہیں اور یہ اس کی جسٹیفیکیشنز ہیں. تیسرا چیز جو ہے ان کو کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ ان کے جتنے بھی سفارتی تعلقات ہیں ان کو ریویو کریں. دیکھیں نا، ہٹ دھرمی کا علاج ہندوستان جو ہے وہ اس کو یہ فائدہ اٹھا رہا ہے کہ اس ٹائم پہ ویسٹ کو اس کی ضرورت ہے، اور ویسٹ جو ہے وہ چاہے ماضی کی حکومت ہو یا موجودہ حکومت ہو امریکہ کے اندر، وہ انڈیا کے پلڑے میں پہلے 68 ڈیفنس ایگریمنٹس ڈال کے چلی گئی، اور اب جو ہے وہ بیکا کا یہ اتنا خطرناک ایگریمنٹ کر کے چلی گئی. اب انڈیا جو ہے وہ اپنے عوام کے اندر کیونکہ مقبولیت تو وہ کھو بیٹھی ہے ان کی حکومت، ان کی اکانومی بھی اور ان کے جو ڈیزائنز تھے وہ سارے خراب ہو گئے. اب وہ کسی طریقے سے اس کو شفٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی طرف. وہ ہمیشہ سے ہوتا ہے جب بھی ان کی انٹرنل جو ہے وہ، اور وہ وہی بات ابھی جاوید جدول صاحب زیادہ بہتر سمجھتے ہیں سر. ابھی بھی ان کی طرف سے جو انہوں نے ڈینائل آیا ہے، اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان اپنے اندرونی حالات سے جو ہے وہ جان چھڑانے کے لیے، پاکستان توجہ ہٹانے کے لیے ہمارے اوپر الزامات لگا رہا ہے. تو سر یہ چیز ہم ہمیشہ سے دیکھتے آئے ہیں. ایک چیز جو جاوید صاحب نے کیونکہ پچھلے اس میں بولی تھی وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. دیکھیں جو مناس بیس تھا وہ امریکہ کا وہاں بند ہو گیا، ٹھیک ہے، وہاں سے ایگزٹ نہیں ہو سکتا امریکہ کا. سالانگ ٹنل جو ہے وہ اجازت نہیں دیتی، پرانی ہے، رٹس ڈیولپ ہو گئے ہیں، اس کی ہائٹ کم ہے، وہاں سے ہیوی کنٹینر نہیں جا سکتے. پاکستان از دا اونلی وے آؤٹ. اس لیے ریسپیکٹیبل اس کے لیے وی شوڈ سے کہ دا روڈ ٹو کابل گوز وایا سری نگر. اگر کابل کے مسئلے کو حل کرنا ہے تو اس کی جو چابی ہے وہ پاکستان میں اور جو ہے سری نگر میں موجود ہے. اس مسئلے کو حل کرو. انڈیا کو جب تک آپ ہارنس نہیں کریں گے، انڈیا روزانہ ایگریشن جو ہے وہ بڑھاتا چلا جائے گا، بڑھاتا چلے جائے گا، اور نیکسٹ 2021 کے اندر آئی ایم ایکسپیکٹنگ اے وار. میرے پاس وقت کم ہے. جاوید صاحب، سر آپ عبداللہ صاحب کی جو اس وقت گفتگو ہو رہی ہے کیا آپ اس سے اگری کرتے ہیں؟ دوسرا مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا، جب ہم اپنی آپشنز کی بات کرتے ہیں یا ہم اپنے لیے سازگار ماحول دیکھتے ہیں، اب جو پالیسیز ہمیں مودی صاحب کی انڈیا میں نظر آ رہی ہیں وہ دنیا کے سامنے خود انہوں نے ایکسپوز کر لیا اپنے آپ کو، نہ صرف کشمیریوں کو بلکہ باقی جو مائنورٹیز کے ساتھ جو سلوک وہ کر رہے ہیں اور جتنی تحریکیں وہاں پر چل رہی ہیں یہ تو دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. تو اپنی دشمنی میں اتنے سارے جو وہ محاذ کھول رہے ہیں تو یہ ان کے لیے بھی نقصان دہ ہے. جی بالکل ناہید، جو ابھی عبداللہ صاحب نے کہا بالکل درست ہے بات کہ پاکستان کو کسی ایک جگہ پہ اپنی پوزیشن لینا پڑے گی. اگر آپ اپنی ڈپلومیسی کو اسی انداز سے آپ نیدر ہیئر نور دیر کے انداز سے چلاتے رہیں گے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آپ کو ٹینجیبل ریزلٹ ملیں گے. ایک تو بات بڑی طے شدہ ہے کہ یہ بات کہنا کہ پاکستان شاید اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس کو جیسے انہوں نے کہا آفینسو ڈیفنس کی جو بات ہے اس کی مثال ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں دیکھیں تو انڈین پارلیمنٹ کے اٹیک کے بعد جو آئی بال ٹو آئی بال کنفرنٹیشن
हुई, उसमें ब्लिंक सबसे पहले इंडिया ने किया। उन्होंने अपनी, मेरा ख्याल है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे बड़ी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट की गई, और उनके जो ट्रूप्स डिप्लॉयमेंट के दौरान मारे गए थे, वो उनकी जो पाकिस्तान की जो वॉर्स है उनसे ज्यादा उनकी तादाद बनती है, और ये बरखत दत्त ऑन रिकॉर्ड है, वो इस बात को हाईलाइट कर चुकी है। तो पाकिस्तान ने ब्लिंक नहीं किया था, ये इंडिया ने ब्लिंक किया और वहां से उनके ट्रूप्स का विड्रॉल हुआ। तो पाकिस्तान के पास मिलिट्री प्रोविस है, पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, पाकिस्तान की कन्वेंशनल फोर्सेस आपने देख लिया 27 फरवरी को जो हमने रिस्पांस उनको दिया, तो ये सारी दुनिया ने देख लिया। तो मेरा ख्याल है हमें एपोलोजेटिक अप्रोच को छोड़ना पड़ेगा। ये कहना हमारी इकोनॉमी दुरुस्त नहीं है, हम कर्जों के नीचे दबे हुए हैं, तो हम इंडिया को रिस्पांस नहीं दे सकते। बिल्कुल बात दुरुस्त है कि आज जब आप खड़े हो जाएंगे, आप अपनी जो आपकी डिप्लोमेसी है और आपकी जो इस वक्त डॉक्ट्रिन है मिलिट्री, उसके अंदर आपको मेरा ख्याल है खुल के चेंजेस लाना पड़ेगी, इंडिया को मैसेज आना चाहिए, और जब आप उठ के खड़े होंगे तो दुनिया भी आपकी रिस्पेक्ट करेगी। अगर आप दुनिया पे डिपेंड करेंगे तो मैं नहीं समझता हूं कि वो अपनी इकोनॉमिक इंटरेस्ट की वजह से पाकिस्तान की किसी भी अंदाज से मॉरल सपोर्ट से ज्यादा वो नहीं करेंगे। तो आई थिंक इट इज पाकिस्तान जिसने खड़ा भी होना है, जिसने अपना डिफेंस भी करना है, जिसने इंडिया को टिट फॉर टैट जवाब भी देना है। ठीक है, रहीमुल्लाह यूसुफ भाई साहब, सर आने वाले दिनों में आप क्या देख रहे हैं अफगानिस्तान के हवाले से? अगर मैं बात करूं कि अमन प्रोसेस में हम बड़ा अहम किरदार भी अदा कर रहे हैं, तो इसके बाद जब सारी चीजें सामने आ गई हैं, सबूत भी हमारे पास मौजूद हैं, क्या कुछ रवैये में हम तब्दीली देखेंगे, कुछ बेहतरी देखेंगे? आपको क्या महसूस होता है? देखिए, अफगानिस्तान ने तो पाकिस्तान के इल्जाम की तर्दीद की है। सॉरी, अच्छा, अब वो कह रहे हैं कि यूएन का एक डेलीगेशन बनाया जाए और वो इसकी तहकीकात करे। उन्होंने तजवीज़ दी है जी, और वो बिल्कुल मानने को तैयार नहीं है कि उनकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही, बल्कि उल्टा वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सरजमीन उनके खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। तो ये जो हमारे पास शवाहिद है, हमें उनको लेकर अभी बात को आगे बढ़ाना है, और मेरे ख्याल में ये यूएन की जो उन्होंने बात की है, इस पे हमें गौर करना चाहिए, क्योंकि अगर यूएन का डेलीगेशन आएगा, उनको हम सबूत देंगे और हमारा केस काफी मजबूत है, तो फिर पाकिस्तान को फायदा हो सकता है और अफगानिस्तान फिर दबाव में आएगा, वो कुछ न कुछ करेगा। और मैं फिलहाल तो मुझे नजर नहीं आ रहा कि वो कोई हमारी बात सुनने को तैयार है। ठीक है जनरल साहब, सर वक्त बिल्कुल खत्म हो रहा है, लास्ट कमेंट ऑन इट, आप क्या देखते हैं आने वाले दिनों में? बस एक जुमला मैं बोलता हूँ जी सर, कि ये दुनिया जो है ये उकाबों और चीतों के लिए बनी है, यहाँ पर फांसाओं और कबूतरों का कोई गुजारा नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। जनरल साहब बार बार ये चाह रहे हैं कि हमें बड़ा जो है वो अपनी जानहारा किस्म की पॉलिसी होनी चाहिए। बहरहाल अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे, जावेद जदूल साहब मौजूद थे, बिल्कुल जनरल नईम खालिद लोधी साहब और रहीमुल्लाह यूसुफ भाई साहब हमारे साथ मौजूद रहे। सारी गुफ्तगू में बहुत अहम हमारा आज का टॉपिक था, और जिस किस्म के थ्रेट्स पाकिस्तान को इस वक्त दरपेश हैं और जो यहाँ पर हो रहा है, जो हमारी एजेंसीज हमें बता रही हैं, और जो सबूत नाकाबिले तरदीद सबूत पाकिस्तान के पास मौजूद हैं, उससे ये लगता है, और जिस किस्म की पॉलिसी पाकिस्तान ने अपनी तब्दील की है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि पाकिस्तान इस वक्त फ्रंट फुट पर खेल रहा है। तो उसमें आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह हम ये उम्मीद रख सकते हैं कि इस सारे सिनेरियो में पाकिस्तान के लिए बेहतरी होगी, अच्छी खबरें होंगी पाकिस्तान के लिए। इसके साथ ही नाई सऊदी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।